काला तिल का वजूद हथेली के किसी मुकाम पर भी हो, यानी काला तिल हथेली के किसी मुकाम पर भी हो तो वो नस अलामत समझी जाती है, मनूस अलामत समझी जाती है। और ये बदकिस्मती, नाकामी, जवाल, रसवाई या हादसाती मौत को ज़ाहिर करती है। दूसरी अलामात की तरह इसके असरात का तयन भी इस मुकाम की मुनासबत से किया जाना चाहिए जहाँ ये पाया जाए। एक चीज़ यकीनी है कि किसी भी लकीर या अलामत के मुस्बत असरात की नफ़ी करता है। बदकिस्मती के तारीख साए कि जिसकी हथेली पर ये तिल होगा असरअंदाज होते हैं। मुश्तरी के उभार पर इसका वजूद, यानी ये वाला मुश्तरी का उभार है ना, तो यहाँ पे अगर तिल होगा, यानी ये ब्लैक रंग का, काले रंग का तिल होगा, तो उसके क्या असरात हैं ये हम आपको बताते हैं कि मुश्तरी के उभार पर इसका वजूद इक़्तिदार और इज़्ज़त और शोहरत के लिए ख़तरा है। इक़्तिदार के लिए भी ख़तरा है, इज़्ज़त और शोहरत के लिए भी ख़तरा। अगर ये मुश्तरी के उभार पर ये काले रंग का तिल किसी की भी हथेली पर हो, मर्द हो या औरत हो। ज़ोल के उभार पर इसकी मौजूदगी हादसा या कातलाना हमला जिससे हादसाती मौत वाक़े हो ज़ाहिर करती है। ये अगर इस जगह पे, यानी ये ज़ोल का उभार है, अगर इस जगह पर तिल होगा, वो किसी कातलाना हमले में उसकी मौत वाक़या होगी या हादसाती मौत वाक़या होगी, किसी एक्सीडेंट के अंदर, या और कोई भी उसकी मौत के सबब बन सकते हैं। तो यानी अगर वो उभारे ज़ोल पर उसकी उस तिल की मौजूदगी होगी। अगर शम्स के उभार पर उसका वजूद एक ऐसे स्कैंडल का अमकान ज़ाहिर करता है कि जिसमें इज़्ज़त और नेक नामी दागदार हो, यानी ये वाला जो है ये उभारे शम्स है। अगर उभारे शम्स पर यहाँ पे ब्लैक रंग का, काले रंग का तिल होगा तो वो इज़्ज़त और नेक नामी जो है उसकी दागदार हो जाएगी। किसी न किसी वजह से उससे ऐसा कोई काम वाक़या हो जाएगा कि जिससे उसकी इज़्ज़त जो है वो जाती रहेगी, उसकी इज़्ज़त पर दाग लग जाएगा। उतारत के उभार पर इसकी मौजूदगी ज़बरदस्त माली नुकसान को ज़ाहिर करती है। अगर ये वाला उभार जो है उतारत, अगर इस जगह पे अगर काले रंग का तिल होगा तो उसको ज़बरदस्त माली नुकसान होगा, यानी उसको इतना नुकसान होगा कि हो सकता है कि उसकी बर्दाश्त से भी बाहर हो, यानी बहुत ज़्यादा माली नुकसान हो जाएगा उसका। अगर उतारत के उभार पर ये काले रंग का अगर तिल होगा। तो अगर मरीख मनफी के उभार पर, अगर यहाँ पे मरीख के उभार पे अगर यहाँ पे काले रंग का तिल होगा तो इस तिल की मौजूदगी ये ज़ाहिर करती है कि वो हादसा जो है दुश्मन या जानवर के हमले की सूरत में दिमागी चोट को ज़ाहिर करती है। यानी दुश्मन हमला करेगा या कोई जानवर हमला करेगा, जब हमला करेगा तो उसके दिमाग पर चोट आएगी। अगर दूसरे मरीख के उभार पर, यानी यहाँ पे अगर काले रंग का तिल होगा तो वो जिस मैदान जंग में है तो जंग में उसको शिकस्त होगी और वो शर्मनाक शिकस्त होगी। अगर वो इस मरीख के उभार पर अगर तिल होगा तो वो मैदान जंग में शर्मनाक शिकस्त उसको होगी। अगर इसके बाद कमर के उभार पर, यानी कमर के उभार पर यहाँ पे अगर यहाँ पे तिल होगा, यानी काले रंग का तिल होगा कमर के उभार पर, तो ये मौजूदगी इस तिल की ये ज़ाहिर करती है कि वो मरीज़ाना सोच का मालिक होगा, जिससे शदीद डिप्रेशन या मायूस नुक्ता नज़र होगा। यानी वो शदीद परेशानी के आलम में, डिप्रेशन के आलम में वो बंदा रहेगा और कोई भी बात होगी तो वो मायूस हो जाएगा। अगर ज़ोहरा के उभार पर इसका वजूद हो तो एक खुफिया लेकिन मुजरमाना मुआवजा जिससे बदनामी हो
اس کو ظاہر کرتی ہے، یعنی یہ والا زہرہ کو غبار ہے۔ اگر اس جگہ پہ کالے رنگ کا تل ہوگا تو وہ خفیہ طور پہ، یعنی خفیہ طور پہ اس کے کہیں تعلقات ہوں گے جس کی وجہ سے اس کو اس بدنامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یعنی بظاہر تو وہ بہت نیک نام ہوگا، یعنی بہت اچھے عمل کرنے والا ہوگا، دنیا کے اندر وہ اس کا بہت مرتبہ مقام ہوگا، یعنی وہ اس سے کوئی اگر اس کے ابھارے زہرہ پہ اگر کالے رنگ کا تل ہے تو وہ ایک وقت ایسا آئے گا اس پہ کہ اس کی نیک نامی جو ہے وہ داغدار ہو جائے گی، وہ بدنام ہو جائے گا، تو بدنامی کی تہمت اس پہ لگے گی۔ زندگی کی لکیر پر اس کی موجودگی دشمن کی جانب سے زہر دینے کی سازش کی جائے گی اس کے لیے، ہے نا۔ اگر یہ اس زندگی کی لکیر پر اگر کالے رنگ کا اس جگہ پہ تیل ہو یا اس جگہ پہ تیل ہو، اس جگہ پہ تیل ہے یا اس جگہ پہ تیل ہے یا اس جگہ پہ تیل ہے، یعنی زندگی کی لکیر کے اختتام تک کسی جگہ پر بھی یعنی کالے رنگ کا بلیک رنگ کا تل ہے تو اس کو زہر دینے کی کوشش کی جائے گی اس بندے کو۔ دل کی لکیر پر اس کا وجود دل کی خطرناک بیماریوں کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ والا دل جو ہے نا، یہ والی دل کی لکیر ہے نا، اگر اس لکیر پر کالے رنگ کا بلیک رنگ کا تل کا نشان ہوگا تو اس کو دل کی خطرناک بیماری، اس کو ہارٹ اٹیک آ سکتا ہے، یعنی وہ ہارٹ کی بیماری کے اندر، دل کی بیماری کے اندر وہ مبتلا ہو جائے گا۔ تو اگر وہ یہی کالے رنگ کا تل جو ہے اگر وہ دماغ کی لکیر پر ہو، یعنی یہ والی دماغ کی لکیر ہے، یہ والی جو آ رہی ہے، اگر اس لکیر پر بلیک رنگ کا یعنی اس طرح کا کالے رنگ کا تل ہوگا، اس طرح یعنی اس لکیر پر کسی بھی مقام پر کالے رنگ کا تل ہوگا تو یہ بھی انتہائی تباہ کن اور مریضانہ سوچ جس سے دماغی توازن کھو جائے گا، یعنی اس کا دماغی توازن اس کے بس میں نہیں رہے گا، وہ پاگل پن کے اس کو دورے پڑیں گے، وہ پاگل ہو جائے گا، وہ مجنون ہو جائے گا، یعنی اس کی حرکتیں اس طرح کی ہوگی کہ یعنی وہ اپنا دماغی توازن کھو بیٹھے گا، اس کو اچھے برے کی کوئی تمیز نہیں رہے گی۔ اگر وہ قسمت کی لکیر پر، یہ والی جو لکیر آ رہی ہے، یہ والی تقدیر کی لکیر جو ہے، قسمت کی لکیر ہے، اگر اس لکیر پر اس کالے رنگ کی موجودگی ہو تو یہ ناکامیوں اور مایوسیوں کو ظاہر کرتی ہے، یعنی قسمت کی لکیر کا اس جگہ پہ تیل ہو یا اس جگہ پہ یا اس جگہ پہ یا اس جگہ پہ، کسی جگہ پہ قسمت کی لکیر پہ تیل ہو تو وہ ناکامیوں کو ظاہر کرتی ہے، متواتر ناکامیاں، ناکامیاں پہ ناکامی، ناکامی پہ ناکامی، مایوسی پر مایوسی، ناکامی پر ناکامی، یعنی اسی طرح یعنی اس کو زندگی میں ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ دعا اللہ تبارک و تعالی ہم کو ان برے اثرات سے محفوظ فرمائے، ان کے لیے صدقہ خیرات کرتے رہیے۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو کے اندر ملتے ہیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیجئے اور گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیجئے انشاءاللہ تعالی، اور کمنٹس بھی کیا کریں۔ دعا اللہ تبارک و تعالی اللہ تعالی آپ کو تمام مصیبتوں، تکلیفوں، پریشانی، بیماریوں سے محفوظ فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم۔